डेरा इस्माइल खान से ब्यूरो चीफ असद अब्बास। जनाना अस्पताल डेरा इस्माइल खान में डॉक्टरों की मुबैना गफलत, नौमौलूद बच्चा और वालिदा जाँ बहक, लवाहिकीन का अस्पताल में शदीद एहतजाज। जनाना अस्पताल डेरा में डॉक्टरों और अमला की मुबैना गफलत से बच्चे को जन्म देने वाली खातून और बच्चा दोनों जाँ बहक हो गए, जिस पर जाँ बहक होने वाली खातून के लवाहिकीन ने शदीद एहतजाज किया। मीडिया से बातचीत करते हुए जाँ बहक होने वाली खातून और बच्चे के लवाहिकीन का कहना था कि पैदाइश के बाद माँ और बच्चा दोनों बिल्कुल ठीक हालत में थे। बाद अज़ां जब वालिदा का ब्लड प्रेशर लो हो गया तो हमने डॉक्टर्स को बुलाया। सेकेंड टाइम वाला तमाम स्टाफ मौजूद था मगर कोई भी नहीं आया। हमारे एहतजाज करने पर स्टाफ अस्पताल के बाथरूम्स में छप गया और इस दौरान हमारे मरीज की मौत वाक़ई हो गई, जिस पर हमने फिर स्टाफ को बुलाया लेकिन अस्पताल के अमले में कोई भी मरीज को हाथ लगाने को तैयार नहीं था। डॉक्टर्स की मुबैना गफलत के बाइस जाँ बहक होने वाली खातून और बच्चे के लवाहिकीन ने जनाना अस्पताल के अहाते में शदीद एहतजाज किया। उन्होंने सूबाई हुकूमत और महकमा सेहत से इस मामले पर आला सतही इंक्वायरी का मुतालबा किया। हमशीरा ये है स्टाफ डॉक्टरों की हुकात, पहले बच्चा पैदा हुआ है कहते हैं कि पहले मिठाई दो फिर बच्चा ले जाओ। ये मैं अभी उनके स्टाफ से लेके आया हूँ डब्बा मिठाई वाला। ये गफलत नहीं तो और क्या चीज़ है। मेरा हमारा नहीं हुआ किसी और का, वो उसको बच्चा नहीं देते थे, बेटा हुआ है। 2000 रुपया मिठाई का अलग लिया, ये मिठाई अलग लिया है, फिर उसके बाद उन्होंने बच्चा दिया। उन्हें समोसे पकौड़े अभी तक स्टाफ में पड़े हैं, ले आऊँ जाके। करोड़ रुपए ये कमाते हैं, इनको शर्म नहीं थी। इंसानियत क्या चीज होती है। वो मेरी बहन है और ये फौत हो गई है। ये है मेरी कज़न, ये मुरियाली के रहने वाले और मैं हूँ रहने वाला सिटी का। और ये तकरीबन आए हैं 2 से 3 के दरमियान। तो जो पहले लेबर वाले खड़े थे सुबह 6 बजे से ये आए हैं। जो पहले ड्यूटी वाले खड़े थे उन्होंने के देखा है, सारा कुछ देखा है। उन्होंने कहा कि अब ऑपरेशन नहीं करते, ये नॉर्मल हो जाएगा। हालांकि बच्चा अंदर से फौत हो चुका था। अब फौत हुआ बच्चा जो अंदर फौत हो जाए वो कैसे निकलेगा नॉर्मल। तो इन्होंने हमारे लवाहिकीन ने कहा कि सर इनका ऑपरेशन करें। तो इसने में फिर और डॉक्टर आ गए, सारे डॉक्टर आ गए, सारा ने डिस्कस भी किया है लेकिन कोई भी ऑपरेशन नहीं किया। बस इस तरह कहते रहे कि बस हो जाएगा हो जाएगा हो जाएगा, लेकिन कुछ भी नहीं हुआ। आखिरकार मेरी कज़न की डेथ हो गई है। वो बच्चा जो है ना वो भी फौत हो गया था। फिर उनके बाद उसने बच्चा निकाला है। तो जब उस बच्चे को निकाल के वो फौत हो गया, फिर उसको दफन किया है। दफन करने के बाद ये फिर उसकी अम्मी भी फौत हो गई है। बस हमारी इंतज़ामिया से गुजारिश है कि हमें और इनको इंसाफ दिलाया जाए। और जो जिसका भी बेटा पैदा होता है या बेटी पैदा होती है, ये मिठाई के बगैर, पैसों के बगैर उनके हवाले बच्चा हवाले नहीं करते। ये बहुत अफसोस की बात है डेरा इंतज़ामिया के लिए और हमारे लिए, सब के लिए, MS के लिए। अब इतना 2 घंटे हो गए हम पीट रहे हैं, चाट रहे हैं, इधर घूम रहे हैं, एहतजाज भी कर रहे हैं, लेकिन अस्पताल के MS हमें नज़र नहीं आया, ना वो आया है। डेरा इस्माइल खान से ब्यूरो चीफ असद अब्बास। महकमा एंटी करप्शन का साबिक वफाकी वजीर अली अमीन गंदापुर की रहायशगाह पर जुडिशल मजिस्ट्रेट फर्स्ट के हमरा असिस्टेंट डायरेक्टर एंटी करप्शन सैफ अर्रहमान खान और सर्किल ऑफिसर मिनहाज सिकंदर बलोच की क़ियादत में छापा 1 साल कबल सैलाब मुतासरीन के लिए PDMA और UNHCR की जानिब से भिजवाए गए टेंट बरामद। असिस्टेंट डायरेक्टर महकमा एंटी करप्शन डेरा सैफ अर्रहमान खान ने 18 न्यूज़ से खुसूसी गुफ्तगू। गुज़िश्ता रोज़ महकमा एंटी करप्शन डेरा को गुलाम अब्बास नामी शहरी की जानिब से दरख्वास्त मौसूल हुई कि PTI के हुनमा को साबिक वफाकी वजीर सरदार अली अमीन गंदापुर की रहायशगाह पर सैलाब मुतासरीन की जानिब से UNHCR और PDMA की जानिब से भिजवाया गया सामान मौजूद है, जिस पर महकमा एंटी करप्शन डेरा ने अदलिया से इजाज़त के बाद जुडिशल मजिस्ट्रेट फर्स्ट के हमरा EDC रिलीफ के नुमाइंदा और लेडी पुलिस ने असिस्टेंट डायरेक्टर महकमा एंटी करप्शन डेरा सैफ अर्रहमान खान और सर्किल ऑफिसर महकमा एंटी करप्शन मिनहाज सिकंदर बलोच की क़ियादत में साबिक वफाकी वजीर अली अमीन गंदापुर की रहायशगाह अलमीन हाउस पर छापा मारा और रहायशगाह से मुंसलिक मकान से सैलाब मुतासरीन के लिए UNHCR की जानिब से भिजवाए गए 17 टी-नेट और PDMA की जानिब से सैलाब मुतासरीन के लिए भिजवाए गए 8 टेंट बरामद कर लिए। हमें एक रिटन कंप्लेंट मौसूल हुई थी कि अली अमीन खान गंडापुर के मकान में
سیلاب متاثرین کا سامان کافی تعداد میں پڑا ہوا ہے، اور وہ انہوں نے سیلاب متاثرین کے حوالے نہیں کیا ہے بلکہ اپنے بنگلے پر رکھا ہوا ہے۔ تو اس پر ہم نے باقاعدہ پرمیشن لیا ہے اوپن انکوائری کی۔ تو اوپن انکوائری جب ہمیں مل چکی تو پھر ہم سیشن جج صاحب کے پاس گئے ہیں اور ادھر اپلیکیشن موو کیا ہے کہ ہمارے ساتھ ریڈ کارروائی کے لیے جوڈیشل مجسٹریٹ کی جو ہے نامزدگی کی جائے۔ تو صاحب موصوف نے ہمیں اجازت دی ہے، پرمیشن دی ہے۔ پھر ہم آج حسب ضابطہ لیڈی کانسٹیبلان اور پولیس مقامی اور اے ڈی سی ریلیف کے نمائندوں کو لے کر ادھر جا کر اس مکان پر ریڈ کیا ہے۔ تو اور جو متفرق سامان پڑا ہوا تھا وہ سرکاری نہیں تھا، اور یہ 17 ٹینٹ UNHCR کے تھے اور 8 ٹینٹ جو تھے وہ PDMA کے تھے، جن پر ناٹ فار سیل کی جو مہر ہے وہ بھی لگی ہوئی ہے اور ان کے لوگو بھی موجود ہیں۔ تو ان کے والد سے موجود تھے علی امین خان کے، امین اللہ خان گنڈا پور۔ تو ان سے ہم نے اس بابت ڈسکس کیا ہے کہ یہ کس نے آپ کے ہینڈ اوور کیے ہیں اور ابھی تک آپ کے پاس کیوں پڑے ہوئے ہیں۔ تو انہوں نے بتایا کہ بھئی وہ ایجڈ ہیں اور ان معاملات میں نہیں پڑتے، یعنی ہمیں کوئی خاطر خواہ مطمئن نہیں کر سکے، ایسا جواب نہیں دے سکے۔ تو یہ ہم باقاعدہ فرد پر وہ کیا ہے، قبضہ کیا ہے، لے آئے ہیں، فردر پروسیس ہم کر رہے ہیں جی۔ بالکل اس میں ہم اپنی انکوائری فائنڈنگ دیں گے، اور اس دوران ہم ان کو موقع دیں گے کہ وہ اپنا جو ہے نا ہمیں اسٹیٹمنٹ دیں، اور اگر کوئی اسٹیٹمنٹ ان کی طرف سے ہمیں موصول نہیں ہوتی ہے تو ہم یہ سمجھیں گے کہ یہ انہوں نے فروخت کے لیے رکھے ہوئے تھے، یا پھر دیکھیں گے کہ کس لیے رکھے ہوئے تھے۔ تو ہم پراپر اس میں جو ہے نا انکوائری مکمل کریں گے، اور انکوائری کے دوران اگر یہ گلٹی پائے گئے تو لازمی بات ہے FIR ہوگی۔ خبر شامل کرتے ہیں اپنے نمائندے بیورو چیف پنجاب چودھری مجاہد محمود کی رپورٹ کے مطابق اوکارا یونیورسٹی میں سہ روزہ نینو مٹیریلز کانفرنس میں بین الاقوامی محققین کے لیکچرز جاری۔ دوسرے روز کے مقالہ جات میں جدت اور تحقیق کی اہمیت پہ زور دیا گیا۔ کانفرنس سینٹر فار نینو سائنس شعبہ فزکس کی جانب سے منعقد کی جاری ہے۔ کانفرنس کی صدارت وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر محمد واجد کر رہے ہیں۔ کانفرنس کی انتظامی کمیٹی میں یونیورسٹی کے ایڈیشنل رجسٹرار جمیل عاصم اور اسسٹنٹ پروفیسر ڈاکٹر مصباح اللہ شامل ہیں۔ کانفرنس جو سینٹر فار نینو سائنس کی ڈائریکٹر ڈاکٹر شہلا ہنی ہیں۔ خبر شامل کرتے ہیں اپنے نمائندے بیورو چیف اوکارا ڈاکٹر محمد رفیق کی رپورٹ کے مطابق دیپالپور کے علاقہ حجرہ شاہ مقیم میں اندھیر نگری چوپٹ راج ریلیبان کا ریت رائلٹی کی ٹیکس ادائیگی پر پرچی مانگنا جرم بن گیا۔ رائلٹی ٹھیکیدار آپے سے باہر ریلیبانوں پر اندھا دینت فائرنگ کر دی۔ فائرنگ کی زد میں آ کر ریلیبان ایک بھائی جاں بحق، دوسرا شدید زخمی، نعش اور زخمی کو ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ ملزمان فرار، پولیس نے کارروائی کا آغاز کر دیا۔ دیپالپور کے نواحی علاقہ حجرہ شاہ مقیم میں افسوسناک واقعہ سامنے آ گیا۔ غریب مزدور ریلیبان بھائیوں کا شاہ پور میں ریت رائلٹی ٹھیکیدار اور کارندوں سے ٹیکس کی ادائیگی کے بعد پرچی مانگنا جرم بن گیا۔ معمولی تکرار پر جھگڑا شدت اختیار کر گیا۔ مبینہ طور پر ساجد اور مرتضیٰ وغیرہ نے ریلیبان بھائیوں پر اندھا دھند فائرنگ کر دی، جس کے نتیجہ میں ایک بھائی رمضان موقع پر دم توڑ گیا جبکہ شابان شدید زخمی ہو گیا۔ ملزمان فائرنگ کرتے ہوئے فرار ہو گئے۔ دوسری جانب واقعہ کی اطلاع پر پولیس کی بھاری نفری موقع پر پہنچ گئی۔ نعش اور زخمی شخص کو ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ DPO منصور امان نے واقعہ کا نوٹس لیتے ہوئے ملزمان کی فوری گرفتاری کے لیے اسپیشل پولیس سکواڈ تشکیل دے دیا ہے کہ ملزمان کو 24 گھنٹے کے اندر گرفتار کرنے کی ہدایت جاری کی ہیں۔ مقتول اور زخمی بھائی حجرہ شاہ مقیم کے محلہ زاہد پورہ کے رہائشی تھے۔ افسوسناک واقعہ پر علاقہ بھر میں شدید خوف اور دہشت کی فضا قائم اور ہر آنکھ اشک بار ہے۔